नाज़रीन, मैं हूँ खालिद फारूकी अपने नए व्लॉग के साथ। अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग शुरू हुई थी वो अभी तक अपनी पूरी शिद्दत के साथ जारी है। एक और ऑयल टैंकर आपने हुर्मुज़ के करीब तबाह हो गया है और उसमें आग लग गई थी, क्योंकि अब ये जो जंग है इसको ख़त्म करना है या इसको जारी रखना है, इस बारे में फ़ैसला अमेरिकी क़यादत ने और ईरानी क़यादत ने करना है। अमेरिका में तो सदर ट्रंप का पागलपन ये है कि वो किसी सूरत भी अपनी ज़ाहिर है कि अमेरिका की शिकस्त को वो तस्लीम नहीं कर सकते। जितनी भी मार पड़ जाए वो इसको मानने के लिए तैयार नहीं होंगे। और यही वजह है कि जो ईरान है इसकी जानिब से जवाबी कार्रवाइयों में उर्दन के अंदर स्पेशली बहुत नुकसान हुआ है, जो मुबैना तौर पर बताया जाता है, जिसको बैनुल-अक़वामी कई जो मुबसरीन हैं वो भी इस बात को मानते हैं कि अमेरिका का अनएक्सपेक्टेड नुकसान हुआ है। वहाँ जानी नुकसान भी हुआ और तैयारों का नुकसान भी हुआ। यानी जैसे जंग के पहले फ़ेज़ में कुछ नुकसानात ज़्यादा हुए थे, इसी तरह से अब भी अमेरिका को ये नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ने ईरान का जो हशर कर दिया है, जो वहाँ पे उसने बमबारी की है, ये ज़ाहिर है कि ईरानी क़यादत जो है ना अपने अवाम को बता रही है, ना बैनुल-अक़वामी दुनिया को, बाहर की दुनिया को इसका पता चल सकता है। और वहाँ पे मीडिया पे बहुत ही एक समझे कि सेंसरशिप है। ये नुकसान जो है इस अमर के बावजूद ईरान बर्दाश्त कर रहा है कि उसको इस हकीकत का इल्म है कि अमेरिका जो है उसको मुकम्मल तौर पर शिकस्त देना शायद उसके लिए मुमकिन ना हो। दूसरी जानिब इसराइल भी इस जंग में आहिस्ता-आहिस्ता करीब आता जा रहा है, पर 2 दिन से ईरानी क़यादत का कुछ रवैया तब्दील हुआ है। ईरान में ये कहा जाता है कि एक तो पासदारान का वहाँ पे एक होल्ड है और वो अपनी जो मोनोपोली है उनकी कायम है, बालादस्ती उनकी इक़्तिदार पर है, और वो जंग को किस सतह पर लेके जाना है, कितना आगे बढ़ाना है, फ़ैसले वही कर रहे हैं। लेकिन ईरानी सदर का जो बयान आया है सामने, वो बड़ा दिलचस्प भी है और मानी खेज़ भी है। उन्होंने कहा कि जो इस्लामाबाद एमओयू जिस पर दस्तखत हुए थे, वो मुकम्मल तौर पर, यानी पाकिस्तान की कोशिशों से जो एमओयू हुआ था, इस्लामाबाद एमओयू जिसे कहते हैं, उसमें ईरान को फ़ायदा ही फ़ायदा था। उसमें वो कहते हैं कि 14 पॉइंट्स में से कोई एक पॉइंट ऐसा नहीं है जिसमें ईरान को कहीं कोई नुकसान होता हो, और कोई क्लाज़ ऐसी नहीं जहाँ पे हम ये समझें, यानी ईरान ये समझे कि उसको कहीं पे कोई यानी इबहाम कहीं नहीं है। जहाँ भी है तो उसको कहीं कोई ना कोई फ़ायदा ही इसमें मिला है। इसी तरह इराक़ची जो ईरान के वज़ीर ख़ारिजा हैं, उन्होंने भी ये कहा है कि जंग तो तब ख़त्म होगी जब किसी एक मुल्क की मुकम्मल बालादस्ती होगी, यानी फ़तह और शिकस्त की बात उन्होंने की है। पर साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि हमारी क़यादत को, यानी ईरानी क़यादत को ये भी सोचना होगा कि मुज़ाकरात जारी करने हैं या फिर जंग जारी रखनी है। फ़ायदा किस चीज़ में है, यानी अगर तो ईरानी अवाम को जंग का फ़ायदा है तो फिर जंग जारी रहेगी। अगर मुज़ाकरात की बात में फ़ायदा मिलता है तो ईरान को फिर मुज़ाकरात में जाना होगा। यानी उनकी राय से ये ज़ाहिर होता है कि जैसे वो अब भी मुज़ाकरात चाहते हैं, और यही वजह है कि अब ये कहा जा रहा है कि जो सालसों की कोशिशें हैं वो कामयाब हुई हैं और इसमें कुछ ना कुछ जो है बात आगे बढ़ी है, और एक बार फिर मुज़ाकरात पे दोनों फ़रीक़ैन को लाने की कोशिश हो रही है। पर फ़रीक़ैन इसमें 2 नहीं रहे। फ़रीक़ैन इसमें जो अरब ममालिक हैं, जिनका पहले भी हमने कई बार ज़िक्र किया, जिसमें उर्दन है, यूएई है, कतर है, बहरीन है, सऊदी अरब है, कुवैत है, इनको अब तक जो नुकसान पहुंचा है, क्या ये ममालिक जो हैं ये फ़रीक नहीं हैं? अगर ये फ़रीक नहीं है और इनकी जगह अमेरिका ने बात करनी है, तो फिर इसका फ़ायदा कोई नहीं होगा। अगर अमेरिका की बजाय इन ममालिक को बराह रास्त मुज़ाकरात के अमल में शरीक किया जाए, तो शायद इसका फ़ायदा ये हो सकता है कि ज़्यादा ग्राउंड रियलिटी के करीब पहुँच के बात हो सके। क्योंकि इन मुल्कों को पता है कि उन्होंने जंगज़दा एक माहौल में रहना है, या फिर ये कि उन्होंने मुज़ाकरात करने हैं, और अगर मुज़ाकरात भी करने हैं तो इन ममालिक के मुफादात जो हैं इनका तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? अगर अमेरिका अपने तौर पर मुज़ाकरात करके इलाके से निकल जाता है तो ज़ाहिर है कि इसको ये ममालिक भी तस्लीम नहीं करेंगे। और पहले भी ऐसे हुआ, जैसे ये जो इस्लामाबाद एमओयू हुआ था, इसमें भी ये था कि इन ममालिक के जो मुफादात थे इनको वाच नहीं किया गया था। यानी आबरा हुर्मुज़ का इशू सबसे मेन था, जिससे इन ममालिक की, अरब ममालिक की, खलीजी ममालिक की मईशत भी वाबस्ता है, ईरान की मईशत भी वाबस्ता है, और बाकी दुनिया का मामला तो इसमें बाद में आता है। सो अगर अब मुज़ाकरात का कोई मरहला शुरू होता है तो मेरे ख्याल के मुताबिक इन मुल्कों को उस मुज़ाकरात के अमल में बाकायदा तौर पर इनके नुमाइंदों को शरीक करना चाहिए, इनकी तजावीज़ लेनी चाहिए।
نہ کہ یہ کہ پاکستان اپنی طرف سے تجاویز دے، ترکی دے یا چین دے یا ایران اور امریکہ کی طرف سے تجاویز محض آئیں۔ ان ممالک سے جو کچھ یہ چاہتے ہیں یا جہاں پہ یہ مطمئن ہوتے ہیں وہ بھی بات منوانی چاہیے یا ان کی رائے ضرور سننی چاہیے۔ اس کا فائدہ ہی ہوگا، ورنہ امریکہ اگر مذاکرات کرے گا تو امریکہ صرف اپنا مفاد دیکھے گا، ایران صرف اپنا مفاد دیکھے گا، اور یہ ممالک پھر کیونکہ بنیادی تنازع موجود ہوگا، اس لیے جو بھی بات طے ہوگی وہ اسی طرح ہی ناپائیدار ہوگی جتنی کہ مذاکرات کے پہلے مرحلے کے نتائج کو ہم نے دیکھا ہے۔ جہاں تک تباہی کا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ایران میں جو انفراسٹرکچر ہے یہ اس کا بری طرح سے تباہ ہوا ہے۔ ان کے جتنے رابطے زمینی تھے جس پہ ایران کو سپورٹ ملتی رہی اپنا روس سے اور چائنا سے، اور جو سینٹرل ایشیا کا اس کا راستہ تھا وہ تو امریکیوں نے تباہ کر دیا ہے۔ اب اسی طرح سے جو ایران کی بندرگاہیں ہیں وہ بھی بری طرح تباہ ہوئی ہیں۔ ایران کے جو نیوکلیئر تنصیبات کے مراکز ہیں ان پر بھی نئے سرے سے بمباری ہوئی ہے۔ امریکہ کا نقصان بھی بڑا ہے، لیکن امریکہ کے اگر 10-12 فوجی بھی مر جاتے ہیں تو امریکہ اس کا بدلہ لینے میں کتنا زیادہ نقصان کرتا ہے۔ اب یہ ایرانی قیادت پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر ان کے اندر یہ سوچ پیدا ہوئی ہے۔ ایک تو یہ کہ جس طرح انہوں نے وہاں پہ بعض آوازیں ایسی اٹھیں، ہارڈ لائنرز کی، پاسداران کی، اور یہ جو پاسداران والی بات جب ہم کرتے ہیں تو یہ تو بڑی واضح تقسیم ہے۔ پاسداران کی جو وہاں پہ ایک ہولڈ ہے ایران کے اندر، وہ ایرانی فوج کے بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایرانی فوج کے مقابل میں زیادہ مضبوط ہے، ایرانی سیاسی قیادت کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہے۔ وہ صرف یہ نہیں کہ ان کا کوئی فوجی اعتبار سے، بلکہ ان کی اپنی شیڈو اکانومی ہے۔ یہ شیڈو اکانومی ایران کو جنگ کے اس ماحول میں دھکیلتی ہے جو پاسداران نے قائم کر رکھی ہے، اور انہوں نے معیشت کا ایک متوازی نظام بنایا ہوا ہے، وہ خارجہ پالیسی کا تعین وہ کرتے ہیں۔ جب یہ سارے معاملات ہوں گے تو وہاں کی سیاسی حکومت جو ہے بے بس ہو جائے گی۔ تو وہاں سیاسی حکومت جب تک مضبوط نہیں ہوتی اس وقت تک یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھا سکے۔ اس میں پاکستان ایک واحد ملک تھا جو اس ریجن میں کھل کر ایران کی سپورٹ کر رہا تھا۔ اب آپ پاکستان کی حمایت کو بھی اگر آپ کھونا چاہتے ہیں، جو کہ ابھی تک کم نہیں ہوئی، تو اس کا نقصان ظاہر ہے کہ ایران کو ہے۔ یہ وقت ہے کہ ایرانی قیادت اس بات کو سمجھے اور وہ مذاکرات کی طرف سنسیئرلی، مخلصانہ طور پر اور یکجہتی کے ساتھ، اور اپنی یونٹی ان کی جو ہے وہ یہ کہ وہ یونٹی ایران کو ہی فائدہ دے گی، ایران کو نقصان نہیں دے گی۔ تو وہ اس طرح واپس آئے مذاکرات کی میز پر کہ جو وہ فیصلے کرے اس پر عمل درآمد بھی ہو، نہ کہ جو فیصلہ کیا جائے اس کو اگلے دن ہی دھمکیوں میں اڑا دیا جائے۔ جیسا ہم نے پہلے دیکھا کہ آبِ ہرمز کا جو ایشو ہے، اس کو ایران تسلی کے ساتھ، سکون کے ساتھ اس کو طے کرنے کی کوشش کرے۔ اگر صرف ایک ایجنڈے پر، ایک پوائنٹ پر، آبِ ہرمز جس پر ایران کی کوئی کنٹرول پہلے نہیں تھا، اگر صرف اس ایک پوائنٹ پر ایران جنگ میں رہنا چاہتا ہے اور اپنے عوام کو تباہی اور بربادی کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے تو یہ ایرانی قیادت کا فیصلہ ہوگا، لیکن اس سے جتنا وہ گریز کریں گے اتنا ہی بہتر ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہی کہ سیاسی ایلیمنٹ وہاں پہ فیصلہ کرے۔ اگر وہ معاملہ جو ہے پاسداران کے حوالے کر دیا تو پاسداران کی سپورٹ ضرور لے، یہ ایران کا رائٹ بنتا ہے، لیکن اگر یہ معاملہ انہوں نے پاسداران کے تھرو حل کرنا ہے تو پھر ایرانی قیادت سمجھ لے کہ ان مذاکرات کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بہرحال کچھ بات آگے بڑھی ہے، کچھ برف پگھلی ہے، اب دیکھیے اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، باقی پروگرام میں